बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम, आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सकें। कि आप जानते हैं ये साल का आखिरी हफ्ता है और 2024 का आखिरी प्रोग्राम है। इंशाअल्लाह ताला जैसे 2025 में दाखिल होंगे अल्लाह की मेहरबानी से, मालिक के सदक़े बशर्ते ज़िंदगी, तो 2025 में नई बातें होंगी और नए जो से हैं इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की मेहरबानी से बिल्कुल बस हम एक दूसरे के साथ होंगे। लेकिन बशर्ते ज़िंदगी में फिर कहूँगा ये 2024 का आखिरी हफ्ता है। मैं बात करूँगा बुर्ज हमल से लेकर बुर्ज सरतान तक, यानी एरीज से लेकर कैंसर तक और मेष राशि से लेकर कर्क राशि तक। सबसे पहले बात करूँगा मेष राशि की। मेष राशि यानी एरीज की बात करूँ तो ये जो सा हफ्ता है, ये साल का जो आखिरी हफ्ता है और 2024 का आखिरी हफ्ता है, इसको ज़रा थोड़ी सी एहतियात से ज़रा गुजारने की कोशिश कीजिएगा। उसकी वजह यह है कि पहले 2 दिन तो आपके इस हफ्ते में काफ़ी जो सा चहल पहल रहेगी इंशाअल्लाह ताला, बिज़नेस के हवाले से, माली लेन देन के हवाले से। लेकिन घरेलू उलझनें थोड़ी सी जो सी हैं वो आपको उसका जो सा सामना करना पड़ सकता है। लेकिन जैसे ही कमर दर अकरब शुरू होगा वहाँ पे जाके जो सा कुछ चीज़ों में आपने अपना बड़ा देखभाल के चलना है। लेन देन के मामलात में, घर के मामलात में और ख़ास तौर पर ड्राइविंग करते वक्त बड़ी एहतियात कीजिएगा। इस हफ्ते में आपको जो सा कुछ चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन इंशाअल्लाह ताला आप गेन कर लेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। 28 तारीख को बाकायदा जो वीनस जो सी है वो आपके 11वें घर में आ जाएगी, जहाँ पर आके आपके बाकायदा इंशाअल्लाह ताला 11वां घर लाभ का घर है, सैटर्न वहाँ पर डायरेक्ट हो चुका हुआ है। तो बिजनेस के हवाले से कोई आपकी अच्छी डील हो सकती है। 27 से 28 तारीख, ये 2 तारीखें बिल्कुल याद रखिएगा। लेकिन कमरदार होने के बावजूद फिर भी जो सा कुछ आपको तसल्ली बख्श जो सा जवाबात मिलेंगे। जज्बात के मामले में ज़रा थोड़ा सा कंट्रोल कीजिएगा। औलाद के मामलात में सूरज 9वें घर में, पाकिस्तान के घर में, आपके 5वें घर का मालक, लव से रिलेटेड जो सी चीज़ें हैं आपके, और इंशाअल्लाह ताला औलाद के मामलात में, बच्चों की तालीम के हवाले से काफ़ी जो सी बेहतरी आ चुकी हुई है। बिज़नेस में नई डील हो सकती है, लेकिन कमर दर अकरम में ज़रा एहतियात करके चलेगा। बाकी वालदा की सेहत का इस हफ्ते भी आपको बड़ा ख़ास ख्याल रखना होगा। लड़ाई झगड़ा लिटिगेशन की तरफ मत जाने की कोशिश कीजिएगा। ये हफ्ता आपने बड़े आराम से गुजारना है। और जो बाकायदा 45 के ऊपर से हैं उनको अपनी आंखों का ख़ास ख्याल रखना होगा। जो अगर डायबिटीज़ के मरीज़ हैं तो बिल्कुल बद परहेज़ी से परहेज़ कीजिएगा, वरना आंखों की बसारत का कोई मसला बन सकता है। ख़वातीन के लिए भी ये हफ्ता इंशाअल्लाह ताला बेहतर रहेगा। आपने इस हफ्ते अल्लाह समद ये आपने बाकायदा जो सा 317 मरतबा पढ़ना है और रोज़ाना आपने शहद थोड़ी सी लेनी है, साथ में उसमें शक्कर डालनी है। शहद में शक्कर डालनी है आपने, हाँ, या शक्कर में थोड़ी शहद डाल के वो आपने जो सा कीड़ों को डालना है, ये आपने बिल्कुल नहीं भूलना। और दूध लाजमी दीजिएगा इस हफ्ते के आखिर में अल्लाह के नाम का। आपके लिए इस हफ्ते का लकी नंबर 6 और 8 है। टॉरस बिरख राशि की बात करूं तो बिल्कुल आपके सेंटर का मालिक इस हफ्ते के आखिर में जो सा वो सैटर्न के साथ जो ट्रांजिट करेगा। 10वें घर में पहले था, ये बाकायदा आपके 10वें घर में आएगा, ठीक है, हाँ। तो यानी कैप्रिकॉर्न में था 10वें घर का, अब वो जाके जो सा वो 10वें घर में आपके जाएगा, वहाँ पर जाके आपको बाकायदा लाभ होगा। लेकिन इस हफ्ते के शुरू में ज़रा सेहत का आपको ख़ास ख्याल रखना होगा। अंदरूनी मुल्क के आपको बाकायदा सफ़र पड़ सकते हैं। बहन भाइयों के साथ ज़रा ताल्लुकात बेहतर रखने की कोशिश कीजिएगा। और प्रॉपर्टी के मामलात में जितनी भी जल्दी होता है, जो भी चीज़ें जो सी हैं वो निपटाने वाली हैं उनको निपटाने की कोशिश कीजिएगा। शेयर मार्केट से आपको बिल्कुल फ़ायदा हो सकता है। और दूसरा, इस हफ्ते की जो सी 24 और 25 तारीख है, इसमें जाकर कुछ जो सा माली लेन देन में थोड़ी सी कुछ रुकावट पड़ सकती है, लेकिन वो ना होने के बराबर है। ज़रा अपना रवैया दुरुस्त रखने की कोशिश कीजिएगा। अज़दवाजी ज़िंदगी बिल्कुल ठीक रहेगी। लेकिन 27 और 29 ये 3 तारीख है जहाँ पे कमर दर अकरब लगेगा, वहाँ पे कुछ जज्बाती मामला उभरने की कोशिश, जज्बाती उभार पैदा होगा। कुछ लोगों के साथ गिले शिकवे करने में बहुत ज़्यादा दिल जाएगा, लेकिन आपने ऐसा बिल्कुल नहीं करना। गिले शिकवे से इंसान जो सा वो दूर हो जाता है, बिल्कुल दूर हो जाता है। तो बहरहाल जो हार्ट का जिनको प्रॉब्लम है उनको बड़ा देखभाल के चलना होगा। ये मैं आपको बता दूं, सूरज आपके 8वें घर में आ चुका है और ये आपके बाकायदा जो सा 4थे घर का मालिक है। वालदा की सेहत का ख़ास ख्याल रखिएगा और हार्ट का आपने बड़ा ख़ास ख्याल करके चलना है। जुडिशरी के मामलात में भी देखभाल के चलेगा। किसी के साथ भी कोई भी आपने ख़ास तौर पर जुडिशरी के मामलात में या गवर्नमेंट लेवल के जो आपके काम से रिलेटेड चीज़ें हैं, बिल्कुल किसी को जो सा आपने खुला हैंड नहीं, फ्री हैंड नहीं देना, वरना नुकसान उठा सकते हैं।
بزنس میں ڈیل اس ہفتے کی جو سی ہے 25 تاریخ بڑی اہم ہے، اس میں آپ کی ہو سکتی ہے، جن کا آرٹیفیشل جیولری امیگریشن کے حوالے سے اور باقاعدہ امپورٹ ایکسپورٹ کا کام ہے، وہ ان شاء اللہ تعالیٰ وہ آپ کو اس میں کچھ اچھی خوشخبری، کچھ نوید اچھی سننے کو مل سکتی ہے۔ دوسری سب سے جو اہم جو سی بات یہ ہے کہ آپ کا جو سورس آف انکم ہے اس سال کے آخری ہفتے میں، اس پر کو تھوڑی سی پلاننگ جو آپ نے کی ہوئی ہے اس کو ایکٹیو کرنا شروع کر دیں، ان شاء اللہ تعالیٰ آگے چل کے اس کے رزلٹ جو ان سے آپ کو بہت بہتر ملیں گے، بہت بہتر ملیں گے، اور کمر در اکرب ہونے کے باوجود آپ کو 27-28 کو خوشخبری ملے گی، یہ میں بتا دوں بالکل، اور کل بھی سکون دیکھنے کو آپ کو محسوس ہوگا اللہ کی مہربانی سے۔ آپ نے یا اللہ یا رحمان ہو یہ 300 مرتبہ پڑھنا ہے، یہ آپ نے بالکل نہیں بھولنا۔ 27-28 کو دودھ لازمی دیجیے گا کمرہ در کرم میں، اور دوسرا آپ نے جمعے کے دن چینی دینی ہے، چینی میں تھوڑا سا گھی ڈال کے جو ان سا وہ کسی کو اللہ کے نام کا دینا ہے، یہ آپ نے بالکل نہیں بھولنا، چاہے 1 چمچ، اگر ساتھ میں چینی کی پلیٹ میں اللہ کے نام کی پلیٹ بھی دے دے تو وہ بھی بہتر ہے آپ کے لیے۔ ہفتے کا نمبر 7 اور 4 ہے۔ یعنی متھن راشی کی بات کروں تو اخراجات پہ ذرا بھی کوئی اس ہفتے خاص کنٹرول کرنا ہوگا، بہت زیادہ اخراجات بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور دوسرا بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات میں تھوڑی سی کشیدگی پڑتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ گھریلو معاملات میں بالکل آپ نے کسی قسم کا بھی جو سا جذباتی پن کا مظاہرہ نہیں کرنا۔ کچھ چیزیں دیکھیں، کچھ اس طرح بھی ہو سکتا ہے اس ہفتے میں، خاص طور پر 26 اور 27 تاریخ کو گھر میں ماحول بالکل اچھا چل رہا ہے، چھوٹی سی بات پر بات کا بتنگڑ بن سکتا ہے، اور دوسرا لڑائی جھگڑے سے اجتناب کرنے کی کوشش کیجیے گا، بحث مباحثہ ہنسی مذاق ایک لمٹ میں رہ کے کیجیے گا تو زیادہ بہتر ہے۔ بہرحال اس ہفتے میں بالکل آپ کو جو سا خرچے تو آپ کے بڑے ہوئے ہیں اور مزید بڑھیں گے، اور دوسری سب سے اہم بات جو سی یہ ہے کہ آپ نے جو سا ایک چیز کا بڑا خاص خیال کر کے چلنا ہے، ازدواجی زندگی میں جو تھوڑا سا اپنا لہجہ، اپنا رویہ اس کو ذرا دھیما رکھنے کی کوشش کریں تو زیادہ بہتر ہے۔ بزنس میں انشاءاللہ تعالیٰ ڈیلیں ہوں گی، مزید ہوں گی اللہ کی مہربانی سے، لیکن ایک جو قابل نویں زہرہ زحل کے ساتھ کسی مستورات کے ساتھ کوئی نئی سلام دعا ہو سکتی ہے، اور کسی مستورات کی وجہ سے آپ کو باقاعدہ بزنس میں فائدہ ہوتا بھی نظر آ رہا ہے، جن کا ٹریڈ کا کام ہے، امپورٹ ایکسپورٹ کا کام ہے، موبائل فونز کا کام ہے، اس سال کے آخری ہفتے میں انشاءاللہ تعالیٰ اچھی جو سی ہے سیل دیکھنے کو ملے گی، اور آپ کو اس کو تسلی بخش منافع جو سا بالکل آپ کو ہو سکتا ہے۔ سفر، غیر ضروری سفر کرنے سے بالکل اجتناب کیجیے گا، اور کوئی شفٹنگ کے بارے میں کسی لیبر کے حوالے سے کوئی بھی آپ نے بھی شفٹنگ نہیں کرنی، ان چیزوں کا ذرا خاص خیال کر کے چلے گا۔ اور جو ورکنگ وومین ہے انشاءاللہ تعالیٰ ان کے لیے یہ ہفتہ جو سا تھوڑا سو تو رہے گا، لیکن رزلٹ اس کے اچھے نکلیں گے، باس کے ساتھ تعلقات بہتر ہو سکتے ہیں، مزید بہتر ہوں گے، لیکن تھوڑا سا ٹائمنگ کا جو سے اپنی اوقات، جو ٹائمنگ کی اوقات ہے اس میں تھوڑا سا غفلت کا مظاہرہ مت کیجیے گا۔ باقی انشاءاللہ تعالیٰ یہ ہفتہ آپ کے لیے بہتر ہے۔ آپ نے باقاعدہ سلام القولم میں رب الرحیم یہ آپ نے 315 مرتبہ پڑھنا ہے، یہ بالکل نہیں بھولنا۔ باجرہ روزانہ اللہ کے نام پہ آپ نے پرندوں کو ڈالنا ہے، اور بدھ والے دن آپ نے باقاعدہ ہری رنگ کی دال جو سی ہے وہ پرندوں کو ڈالنی ہے۔ 27 اور 28 تاریخ کو دودھ کا ایک پیکٹ اللہ کے نام کا دینا ہے، باقی اللہ بہتر کرے گا آپ کے لیے۔ ہفتے کا نمبر 5 اور 6 ہے۔ برج سرطان کرک راشی کی بات کروں، یعنی کینسر کی بات کروں، تو یہ ہفتہ آپ کے لیے بڑا اہم جو سا ثابت ہو سکتا ہے، لیکن اس میں آپ کا کتنا کا کردار ہے، آپ کی کاوش کتنی ہے، جتنی آپ کاوش کریں گے آپ کو اتنے اچھے رزلٹ ملیں گے۔ غصے پہ ذرا کنٹرول کرنا ہوگا، کو منگل یہاں پہ ریٹروگریڈ ہے۔ دوسرا سب سے اہم بات یہ ہے کہ اس ہفتے کے شروع میں جو کچھ گھریلو ذمہ داریوں پہ تھوڑی سی تنقید آپ پر ہو سکتی ہے، لیکن آپ نے بالکل ہوش و حواس اور غیر ذمہ دارانہ آپ نے کوئی حرکت نہیں کرنی، ذمہ داری کا ثبوت دیجیے گا۔ اور پراپرٹی کے معاملات میں کچھ معاملات جو آپ کے رکے ہوئے ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ اس ہفتے کے آخر میں جا کے ایکٹیو ہونا شروع ہو جائیں گے۔ پریگننٹ خواتین ان کو بڑا دیکھ بھال کے چلنا ہوگا۔ لو افیئر کے معاملات میں کچھ آپ کو جذباتی خبر جو سی ہے کچھ مل سکتی ہے، جس میں جذباتی ٹھیس بھی آپ کو پہنچ سکتی ہے۔ امیگریشن کے حوالے سے کچھ اچھی خوشخبری مل سکتی ہے۔ ایک بات جو جادو ٹوٹے کی طرف آپ کا جو معاملات جو اٹکا ہوا تھا آپ کا دماغ، وہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ اب ٹھیک ہو جائے گا۔ کوئی جادو ٹونا نہیں ہے، صرف ایک وقتی جو سا تھا پرابلم تھا اور کچھ بھی نہیں تھا۔ بالکل کسی قسم کی توہمات اور اس طرح کی جو چیزیں جو باقاعدہ جس میں دین اجازت نہیں دیتا ان کو اپنانے کی کوشش مت کیجیے گا۔ باقی انشاءاللہ تعالیٰ لیبر کے جو آپ کے ڈیلی ویجز پہ جو کام کرتے ہیں یا آپ کے نیچے لیبر کام کرتی ہے، انشاءاللہ تعالیٰ اس میں بہتری آئے گی، اور آپ کے روزگار کے معاملات بھی جو ان سے بہتر ہونا شروع ہو جائیں گے۔ سب سے اہم بات یہ ہے کہ وینس 8ویں گھر میں
बिल्कुल सेक्सुअल एक्टिव होते वक्त किसी किस्म का सॉल्ट इस्तेमाल मत कीजिएगा। शुगर का खास ख्याल रखिएगा। वो लोग जिनको शुगर नहीं है और उनके जेनेटिक में जो शुगर है, आपने बड़ा खास ख्याल रख के चलना है। हाँ, कोई लोन वगैरह का आपने अप्लाई किया हुआ तो अभी थोड़ा सा मसले को ज़रा रोक दें, उस मामलात को, तो बेहतर है। अज़वाजी ज़िंदगी इंशाअल्लाह ताला बेहतर रहेगी अल्लाह की मेहरबानी से। और गैर ज़रूरी सफ़र से आपको भी इज्तनाब करना होगा, बिल्कुल इज्तनाब करना होगा। वर्किंग वूमेन के लिए ये हफ्ता जो सा मेहनत करवाएगा, लेकिन आपको इसका रिजल्ट 50-50 मिलेगा। सबसे जो खुशाइन बात यह है कि आपको बाकायदा वालिद की तरफ से कोई फ़ायदा हो सकता है, और कुछ ऐसे जो आपके काम रुके हुए थे काफ़ी देर से, उसमें आपको अच्छी खुशखबरी मिल सकती है। कैंसर वालों को चाहिए कि सूरह इखलास ये आपने एक से एक मरतबा पढ़नी है, सुबह शाम पढ़नी है, रात को सोते वक्त बिस्तर पे पढ़ लीजिएगा, और सुबह के टाइम भी आपने घर से पढ़ के निकलना है। ये आपने बिल्कुल नहीं भूलना। 27-28 तारीख को आपने दूध, या 27 को या 28 को, दूध जो चावल जो से उबाल के उसमें दूध डाल के वो बच्चों में बांटिएगा, चीनी डाल के। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह बेहतर करेगा। आपके लिए इस हफ्ते का तकरीबन 4 और 8 है।